सुनने वालों को नईम शेख का सलाम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे जहाँ भी होंगे। 2 माह हो चुके हैं इस मुल्क के अंदर, हर तरफ यही शोर मचा हुआ है, इसी चीज़ को लेकर हलचल हो रही है। मेन स्ट्रीम मीडिया की बात कर लें, हर वक्त इसके ऊपर बात हो रही है, चाहे वो कोई टॉक शो है, चाहे वो सीनियर तज्जियाकार है, वो इसी चीज़ के ऊपर बात कर रहे हैं, इसी चीज़ को लेकर डिस्कस कर रहे हैं, इसी चीज़ के ऊपर वो शो कर रहे हैं, इसी चीज़ के ऊपर वो सवालात जो है वो उठाए जा रहे हैं, इसी चीज़ के ऊपर पेशन गोइयाँ की जा रही हैं। अगर सोशल मीडिया की बात कर ले तो उसमें भी सारे इसी चीज़ को लेकर जो हैं पीछे पड़े हुए हैं, इसी चीज़ के ऊपर बात कर रहे हैं, इसी चीज़ के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं, इसी चीज़ के बारे में बता रहे हैं। एक एक मिनट, एक एक घंटे की, एक एक दिन की, एक एक हफ्ते की जो है वो आप लोगों के सामने वो जो है वो सूरत हाल रख रहे हैं। फिर दूसरी तरफ हुकूमत देख ले, उसकी भाग दौड़ लगी हुई है, उन्होंने रात दिन इसके लिए एक किया हुआ था, उन्होंने जो है वो आसमान सर पे उठाया हुआ था, वो लोग रुकने का नाम नहीं ले रहे थे, थमने का नाम नहीं ले रहे थे। ठीक है, और उन्होंने हर वक्त है जो दौड़ लगाई हुई थी, हर तरह से कोशिशें कर रहे थे। दूसरी तरफ हम देख लेते ओपोजिशन, ओपोजिशन का भी यही हाल था, वो भी इसी चीज़ के अंदर भाग दौड़ में लगी हुई थी, इसी चीज़ को लेकर जो है वो मेहनत करने लगी हुई थी। फिर अवाम की बात कर ले, अवाम में भी इसी चीज़ को लेकर चहम गोइयाँ हो रही थी, इसी चीज़ को लेकर बातें हो रही थी, इसी चीज़ को लेकर सोच विचार हो रही थी, इसी चीज़ को लेकर जो है वो बहुत सारे खदशात का इजहार किया जा रहा था। फिर जुडिशरी सिस्टम की बात कर ले, उसमें भी इस चीज़ को लेकर जो है वो अफरा तफरी पड़ी हुई थी, इस चीज़ को लेकर बड़े बड़े कन्वेंशन हुए, एहतजाज हुए, बड़े बड़े स्टेटमेंट सामने आए। ठीक है ना, इस चीज़ को लेकर आखिरकार वो जो चीज़ थी वो आज मुकम्मल हुई। वो चीज़ क्या थी? वो 26वीं तरामीम थी। वो अल्लाह अल्लाह करके जिस तरह भी करके जो है वो मंजूर हो चुकी है 26वीं तरामीम। हमने देखा इस 26वीं तरामीम के लिए 4 दफ़ा जो है वो मुसवदा पेश किया गया। पिछले महीने 16 तारीख को सबसे पहली दफ़ा इन्होंने मुसवदा पेश किया, 56 निकात के ऊपर वो मुश्तमिल था। फिर हमने देखा इस महीने की 12 तारीख को दूसरी दफ़ा वो मुसवदा पेश किया गया। फिर इसी महीने की 17 तारीख को तीसरी दफ़ा मुसवदा पेश किया गया। फिर चौथी दफ़ा हतमी मुसवदा जो था वो जुमे वाले दिन हुकूमत की तरफ से पेश किया गया। सबसे पहले वो पार्लियामेंट इजलास के अंदर रखा गया, उधर बहस मुबासा हुई जिसमें सारी पार्टियां थी, ओपोजिशन भी थी, रूलिंग पार्टी भी थी। फिर उसके बाद हमने देखा उसी दिन ही वो जो है कबीना के इजलास में गया। ठीक है, उधर से वो पास हुआ। फिर उसके बाद इतवार वाले दिन कल हमने देखा है शाम 6 बजे जो है वो सेनेट का इजलास बुलाया हुआ था, रात 10 बजे तक जी उसके ऊपर वोटिंग हुई है, सेनेट से वो मंजूर हो चुका था। सेनेट से मंजूर इस तरह हुआ कि जी अख्तर मिंगल साहब के 2 बंदे उठा लिए थे, अगवा कर लिए थे। वो बाद में पता चला कि नहीं जी इनकी तो डील हो गई थी। ठीक है ना, ये तो लोटे बन गए थे, इन लोगों ने जो है अपने ज़मीर बेच दिए। फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब के जो बंदे थे सेनेट के, उन्होंने वोट देकर जो 2/3 मेजोरिटी के साथ जो है ये तरमीम जो है सेनेट के अंदर से मंजूर करवा ली। और जो 2/3 मेजोरिटी के साथ 65 नंबर थे, उसका निकाल के जो है वो स्पीकर का यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का 64 नंबर इनके जो है वो बने, वो 2/3 मेजोरिटी बनती है सेनेट के अंदर। फिर हमने देखा कि रात 11:30 बजे शुरू हो जाता है जी, उसी वक्त जो है थोड़ा 1.5-2 घंटे बाद जो है वो वफाक जो है वो कौमी असम्बली का इजलास शुरू हो जाता है। उसके अंदर जी ये तरमीम पास करा ली जाती है 2/3 मेजोरिटी के साथ। ठीक है, और 225 नंबर होते हैं, और जिनमें से जी इत्तेहादी पार्टियों के होते हैं, हुकूमत के अपने होते हैं। फिर उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब के होते हैं। फिर जो होते हैं उसमें होते हैं जी 4 बंदे जो होते हैं तहज़ीक इंसाफ के तोड़े जाते हैं, 5 बंदों को एक्स्ट्रा भी रखा जाता है। ठीक है, तो इस तरह करके ये तरमीम भी जो है कौमी असम्बली के इजलास से जो है वो सुबह 7 बजे तक मंजूर करा ली जाती है। तो ये तो था सारा जी लुब्बे लुबाब, ये सारा जो सीन है 2 माह से ये जो शुरू हुआ था, यहाँ आकर ये ख़त्म हो गया। लेकिन यहाँ ख़त्म नहीं हुआ, इसके अंदर की चीज़ें अब हम खोलेंगे। ये तो ऊपर ऊपर की मैंने बातें की है ना कि जी पहले जो है वो कबीना से जो ये जो इसकी मंजूरी हुई, फिर इसकी सेनेट से हुई, फिर कौमी असम्बली से हुई, फिर सदर ममलिकत के पास वो गया है जी, उन्होंने सिग्नेचर करके इसको पास कर दिया। ये तो ऊपर ऊपर की चीज़ें हैं। अब इसके अंदर जाते हैं हम लोग, आइए चलते हैं इसके अंदर। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जी पीटीआई के लोग, वो लोग जो लोटा बने हैं। ठीक है ना, सेनेट के अंदर पीटीआई के 2 बंदे जो हैं वो लोटा बने हैं।
ایک عورت بنی ہے ڈاکٹر زکا، جس کا آپ سب کو ہی پتہ ہے کہ جو وہ اسکن اسپیشلسٹ ہے. اس نے کیا جھوٹ نہیں بولا، کیا اس نے لوگوں کو لولی پاپ نہیں دیا، کیا اس نے منجن نہیں بیچا، وہ آپ لوگوں کے سب کے سامنے. پہلے وہ کہتی تھی جی کہ میں باہر ملک گئی ہوئی ہوں، پھر پتہ چلا کہ جی وہ باہر ملک سے آ گئی ہے، پھر پتہ چلا کہ جی وہ باہر بھی نہیں گئی اور ادھر ہی ہے جھوٹ بول رہی ہے. اور پھر ہمیں پتہ چلا جی کہ وہ ایک اس نے نیا بیانیہ بنائی جی میرے بچوں کو کڈنیپ کر لیا، میرا جو بیٹا اس کو اٹھا لیا اور میرے اوپر جی جو ہے وہ زور ڈالا جا رہا ہے، دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ہمیں سینٹ کے اندر جی ووٹ دیجیے. ٹھیک ہے. پھر بعد میں پتہ چلا کہ نہیں جی اس کے بچے کو بھی نہیں اٹھایا، اس کے اوپر دباؤ بھی نہیں ڈالا گیا، اس کے تو ضمیر اس نے اپنا بیچا ہے، یہ لوٹا بنی ہے. اس نے کروڑوں روپیہ لیا اور جو ہے وہ سینٹ کے اندر ان کو ووٹ دے دیا. پھر دوسرا نام آ جاتا ہے جی فیصل سلیم صاحب. یہ بندہ بھی لوٹا بنا ہے. اس بندے نے بھی سینٹ کے اندر جو ہے وہ حکومت کو جو ہے جی ووٹ دیا ہے. یہ وہ دو بندے تھے جو ان لوگوں نے ایکسٹرا رکھے ہوئے تھے خرید کر، پیسے دے کر ان لوگوں کے ضمیر خرید کر. یہ لوٹے بنے ہوئے تھے. ٹھیک ہے نا. اگر سینٹ کے اندر جو اختر مینگل کے دو جو سینیٹر ہے وہ یا مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو بندے ہیں، اگر ان میں سے کوئی آگے پیچھے ہوتا ہے نہیں ووٹ دیتا تو ہم ان کو جو ہے وہ سامنے لا کر جو ہے وہ سینٹ کے اندر سے 26ویں ترامیم منظور کروا لیں گے. پھر اس کے بعد اب آ جاتے ہیں جی قومی اسمبلی سے. قومی اسمبلی سے جو ہے وہ ٹوٹل 9 بندے جو ہے جی وہ لوٹے بنے ہیں تحریک انصاف کے. 4 بندے جو ہیں انہوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے، 5 بندے جو تھے انہوں نے پیچھے رکھے ہوئے تھے ایکسٹرا، تاکہ اگر ان میں سے کوئی بندہ جو ہے وہ ادھر ادھر ہوتا ہے یا ووٹ نہیں ڈالتا یا اس کا ضمیر جاگ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو ہم ان بندوں سے ووٹ ڈلوا لیں گے. ان میں سے جو 4 بندوں نے ووٹ ڈالے ہیں وہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیتا ہوں جی. سب سے پہلے چودھری الیاس، یاد ہوگا آپ لوگوں کو، یہ وہی بندہ تھا جب اس کے بارے میں خبر آئی تھی کہ یہ بندہ لوٹا بن گیا ہے. تو اس بندے نے سب سے پہلے ڈاکٹر شہباز گل صاحب نے بتایا تھا، تو یہ بندہ اس کے اوپر بھی چڑھ دوڑا تھا. نہیں جی میں لوٹا نہیں بنا جی، میں کھڑا ہوں عمران خان صاحب کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ کھڑا ہوں. پھر بھائی عمران ریاض خان صاحب نے اس کی خبر دی. پھر یہ بندہ جو ہے وہ بڑی بڑکے مار رہا تھا، نہیں جی نہیں میں تو آئینی ترامیم کو لے کر ووٹ ہی نہیں دے سکتا، ایسے ہو ہی نہیں سکتا. پھر ہم نے دیکھا کہ یہ بندہ لوٹا بنا، اس کا ضمیر بکا، اس بندے نے جو ہے وہ کروڑوں روپیہ لیا اور جو ہے قومی اسمبلی کے اندر ووٹ دے دیا. عمران خان سے بے وفائی، جو لاکھوں ووٹر ہیں ان کے ساتھ بھی بے وفائی. نہ اس نے اپنی عزت کا خیال کیا، اپنی تو ہے ہی نہیں اس بندے کی، جس بندے کا ضمیر نہیں اس کی کیا عزت ہوگی. اور نہ ہی اس نے عمران خان صاحب اور جو لاکھوں لوگوں نے ان کو ووٹ دیا ان کی، اور نہ جماعت کی نہ ملک کی اس نے عزت کا خیال کیا. اس بندے نے ووٹ دے دیا. پھر دوسرا آ جاتا ہے جی عثمان علی. اس کا بھی آپ کو پتا ہوگا، کوئی اس بندے کی جدوجہد نہیں، کوئی قربانی نہیں، صرف اور صرف اس کے چاچے کی وجہ سے اس کو ٹکٹ مل گیا. یہاں طریقہ انصاف کی بھی غلطی ہے کہ انہوں نے ایسے بندے کو ووٹ کیوں دیا جس نے ماری نہیں کھائی، جس نے جیلیں نہیں برداشت کی، جس نے قربانی نہیں کی، جس نے سٹرگل ہی نہیں کیا. جس بندے نے آپ کی پارٹی کو لے کر، اس بندے کو آپ کیسے ٹکٹ دے سکتے ہو؟ اس لیے کیونکہ اس کا جو چاچا تھا وہ پہلے ایم این اے تھا، وہ آپ کی پارٹی کا جو اس نے پھر ضمانت دی وہ بھی بھاگ گیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد لوگوں نے احتجاج بھی کیا، اس کے رشتہ داروں نے بھی کہا یہ بندہ نہیں ہاتھ ہے. اس بندے نے بہت جھوٹ بولے، میں اب آ رہا ہوں، میں 2 گھنٹے میں آ رہا ہوں، میں 4 گھنٹے میں آ رہا ہوں، بس جی میں پہنچ گیا، میں آنے لگا ہوں جی، آ گیا جی آپ لوگوں کے پاس. اس طرح کر کے اس بندے نے گیڑے دی اور بعد میں جو اس بندے نے جو ہے وہ اپنا رابطہ منقطع کر دیا تحریک انصاف کے ساتھ. ان کو کوئی اس نے گھاس نہیں ڈالا اور اس نے بھی کروڑ روپیہ لیا اور جی چپ کر کے اس نے ووٹ ڈال دی قومی اسمبلی کے اجلاس میں. اور پھر اس کے بعد جی مبارک زیب صاحب آ جاتے ہیں. اس کا جو بھائی تھا وہ پی ٹی آئی کے لیے اس نے قربانی دی، اس نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا عمران خان کے نظریے کے ساتھ، تحریک انصاف کے نظریے کے ساتھ. اس کی بدولت میں اس بندے کو ٹکٹ دی گئی. ان لوگوں نے اس کو ووٹ دیا عمران خان صاحب کی وجہ سے. یہ بندہ بھی کل لوٹا بنا ہے، اس نے بھی اپنا ضمیر بیچا، اس نے بھی کروڑوں روپیہ اٹھایا اور جی سائڈ پہ ہو گیا. باڑ میں جائے میرے بھائی کی قربانی، باڑ میں جائے عمران خان کے ساتھ وفاداری، اس کے نظریہ، باڑ میں جائے وہ لاکھوں لوگ جنہوں نے مجھے ووٹ دیا ہے. بس اپنا آپ سنوارو، اپنی ذات کا سوچو. عزت جاتی ہے تو جائے، عزت سے کیا لینا دینا، پہلے کون سا جھنڈے لگے ہوئے ہیں ہمارے. تو اس بندے نے بھی جو ہے وہ ووٹ عمران خان صاحب کے خلاف دیا، بلکہ حکومت کو دیا اس نے. پھر اس کے بعد جی ظہور قریشی صاحب چوتھے نمبر پہ، انہوں نے بھی کل جو ہے وہ ووٹ دیا ہے آئینی ترامیم کو پاس کرانے کے لیے، 26ویں ترامیم کو پاس کرانے کے لیے. یہ ظہور قریشی صاحب جو ہیں یہ
कुरैशी साहब के जो है ये जी रिश्तेदार हैं। कुरैशी साहब आप देख लो अभी तक जो है वो इमरान खान साहब के साथ जो है वो जेल भुगत रहे हैं। उस बंदे का एक ये रिश्तेदार होने की वजह से इसको बंदे को वोट दिया। इधर भी तहरीक इंसाफ की गलती है। मुरूसी सियासत आ गई, रिश्तेदारी आ गई, तल्लक आ गया, मेरिट भाड़ में जाए, एक बंदे के अंदर अहलियत भाड़ में जाए, एक बंदा काबिल भी है इस चीज़ के, एक बंदा ईमानदार भी है, ईमानदारी भी भाड़ में जाए, एक बंदे के साथ मुखलसी है, सच्चाई है उसके अंदर, वो भी इन लोगों ने नहीं देखी। बस जी रिश्तेदारी की बेस के ऊपर जी इसको दे दिया टिकट और आज इसका खुमियाजा इन लोगों ने भुगत लिया है जी। मुरूसी सियासत, इस चीज़ ने इनका बेड़ा गर्क किया है। अगर ये इसको ना टिकट देते, इसी जगह किसी ऐसे बंदे को टिकट देते जो ईमानदार था, जो इमरान खान साहब के नज़रिए के साथ खड़ा था, जो मुखलिस था, ठीक है, तो आज ये नौबत ही ना आती। फिर उसके बाद जी ये चार वो लोग थे जिन्होंने कल वोट डाला। अब उन 5 लोगों की बात कर लेते हैं तहरीक इंसाफ के, जो जी एक्स्ट्रा रखे हुए थे, इनको अभी पीछे छुपा कर रखा हुआ था कौमी असम्बली के अंदर। इनको अभी सामने ही लाया गया था। इनको तब सामने लाना था अगर इनमें से कोई बंदा इधर उधर हो जाता, भाग जाता। उनमें सबसे पहले मैं आपके सामने नाम रख देता हूँ, जैन कुरैशी। जी हाँ, आप सही सुन रहे हो, जैन कुरैशी। ये भी कुरैशी साहब के बेटे हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब के बेटे, ठीक है। जिसका वालिद 1 साल हो गए जेल के अंदर है, हर जुल्म पछतायत का सामना कर रहा है, इमरान खान साहब के साथ डट के खड़ा है, इमरान खान साहब के नज़रिए के साथ डट के खड़ा है। इस कौम के साथ उस बंदे ने वफादारी करके निभाई, अपने इमरान खान लीडर के साथ वफादारी करके दिखाई, जिसके बारे में खबरें दी जाती थी शाह महमूद साहब जो है अगर सबसे पहले किसी बंदे ने इसको छोड़ा या इस बंदे के साथ 2 नंबरी की, बेवफाई की, वो शाह महमूद होगा। सारे छोड़ गए वो कहने वाले, लेकिन शाह महमूद साहब कुरैशी साहब जो है वो साबित कदम खड़े रहे और उसने साबित करके दिखाया कि मैं नस्ली बंदा हूँ जी, मैं इमरान खान साहब का वफादार हूँ, मैं उसका सच्चा सिपाही हूँ, ठीक है, मैं इस कौम का भी वफादार हूँ। उस बंदे ने 1 साल से 1 साल हो चुका है, वो बंदा जो है वो हर तरह का जुल्म बर्दाश्त कर रहा है, हर तरह की वो बंदा कुर्बानी दे रहा है, लेकिन उसकी औलाद जिसको शाह साहब की वजह से टिकट मिली, इमरान खान साहब इनके ऊपर ट्रस्ट करते थे, इन लोगों ने भी जो है वो अपना ज़मीर बेच दिया और लोटा बन गया। इन्होंने बड़ा खूबसूरत तरीके से बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की है। इनको लगता है कि इनसे होशियार बंदा कोई है नहीं, इनसे ज़्यादा समझदार कोई बंदा है ही नहीं, लेकिन इनको क्या पता है कि दुनिया बहुत आगे जा चुकी है, लोग बहुत आगे निकल चुके हैं। अब ये कौम को इमरान खान साहब ने शऊर दे दिया है। आप कोई भी गलती करते हो या कोई भी गलत काम करते हो तो करते बाद में भाई पहले लोगों को पता चल जाता है क्या हो रहा है आज नून लीग के साथ। झूठ बाद में बोलते हैं, पकड़ा पहले जाते हैं। तो भाई तेरे को इधर से ही समझ आ जानी चाहिए थी। अब लोग बेवकूफ़ नहीं रहे, बेअकल नहीं है, अब लोग समझदार हो चुके हैं, शऊर दे दिया इमरान ने अब लोगों को पता चल जाता है तो कौन क्या करता है कौन क्या नहीं करता। इस बंदे ने जब जी कौमी असम्बली से जो है वो जी वो मंजूर हो गई तरमीम, तो इस बंदे ने उसके बाद वीडियो पैगाम जारी कर, मैं जी इमरान खान साहब के साथ खड़ा हूँ, मेरे खिलाफ जो झूठो प्रोपोगंडा किया जा रहा है, जो मीडिया पे बातें फैलाई जा रही हैं जी, वो गलत है जी, उसमें कोई हकीकत नहीं। हालांकि इसी के बारे में 3 दिन पहले जो है वो डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने मैसेज कर दिया था, उनको पक्की खबर आ गई थी, फिर पार्टी के अंदर भी लोगों को पता चल गया था। और ये पता नहीं किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं। कौम को भी 3 दिन पहले से ही पता है कि ये बंदा लोटा बन गया है। शाह महमूद कुरैशी साहब का बेटा जैन कुरैशी जो है वो 1 नंबर का ज़मीर फरोश बन गया। उसने अपने बाप की सियासत का ही बेड़ा गर्क कर दिया, इमरान खान साहब के नज़रिए का ही बेड़ा गर्क कर दिया। अपना तो इसका हो ही चुका है, पूरे और ख़ानदान का भी इस बंदे ने नाम डबो दिया अपने घर आके। ऐसी हरकत की है इस बंदे ने। इसकी बीवी को भी उन्होंने 5 घंटे के लिए उठा लिया था, फिर भी इसको शर्म नहीं आई, फिर भी इसको गैरत नहीं आई कि हमारी औरतों की इज्जतों को भी हाथ डाल लिया है। मेरी बीवी को भी इन लोगों ने हाथ डाले, फिर भी इस बंदे ने अपना ज़मीर बेचा, लोटा बना और इस बंदे ने जो है वो हुकूमत के साथ जाके खड़ा हो गया। अंदाज़ा लगाइए आप लोग। इनको जलसों में देख लो, इनको टॉक शो में देख लो, ऐसे लगता था जैसे ये इनकलाबी हैं, बहुत बड़े ये लीडर हैं। ये तो इमरान खान साहब के सच्चे सिपाही हैं जी, ये तो इस मुल्क के वफादार हैं। ये मुल्क है इनकी वजह से ही है, ये लोग हैं तो इनकी वजह से ही है। अगर कुछ इस मुल्क में बेहतरी हो सकती है, लोगों की ज़िंदगी में बेहतरी आ सकती है जी, तो वो तो इन लोगों की नज़रिए की वजह से, इन लोगों की जद्दोजहद की वजह से आ सकती है। यही इस मुल्क के अंदर खालस और सच्चे लोग हैं। बाकी जो हुकूमत के अंदर, जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं, वो तो बेईमान है, झूठे हैं, उनका तो कोई किरदार ही नहीं है, उनका तो कोई, उनके पल्ले तो कुछ है ही नहीं। अब पता चला कि इनके खुद के पल्ले कुछ नहीं है।
یہ خود فراڈی ہیں ایک نمبر کے، خود جھوٹے ہیں ایک نمبر کے. چلو بھائی وہ تو ہے، تو تم لوگ بھی ان سے کم نہیں ہو. وہ کم سے کم اپنے ساتھ تو مخلص ہیں، اپنی پارٹی کے ساتھ تو مخلص ہیں بھائی. آپ کی طرح تو نہیں ہے، نہ آپ اپنے لوگوں کے ساتھ مخلص ہیں، نہ اپنے خاندان کے ساتھ، نہ اپنے والد کے ساتھ، نہ اپنے لیڈر کے ساتھ، نہ اپنی جماعت کے ساتھ. آپ بھی کوئی بندے ہو. اور ویسے وہ بھی کوئی بندہ ہوتا ہے جس کے ضمیر کی ہی قیمت لگ جائے، جو اپنا ضمیر ہی بیچ دے، اپنی عزت کی ہی دنچی اڑا دے، جو بندہ لوٹا بن جائے. اور اس کے بعد جی دوسرے نمبر پہ آ جاتے ہیں جی اورنگزیب کھچی صاحب. یہ وہ بندے ہیں جو لوٹا بنے ہیں، یہ بھی ایکسٹرا رکھے ہوئے تھے انہوں نے، ان کو بھی سامنے نہیں لے کر ہے. نمبر تیسرے پہ آ جاتے ہیں ریاض فتحانہ صاحب. اس کا بھی آپ سب کو پتہ ہے جی، اس بندے نے بھی بہت جھوٹ بول لیا جی. یہ بندہ باہر تھا جی، اس کو بولا گیا کہ باہر ہی رہ تم، یہ بندہ پھر پاکستان واپس آ گیا. اس کا جو بھتیجا تھا وہ جی ڈاکٹر شہباز گل صاحب کو فون کر کر کے کہہ رہا تھا جی نہیں جی نہیں، اس طرح نہیں ہو سکتا جی، آپ لوگ ایسا جھوٹی باتیں نہ کریں، ان کے خلاف کوئی باتیں نہ کریں، وہ نہیں بکے. بعد میں پتہ چلا جی وہ بھی لوٹا بن گئے ہیں. انہوں نے بھی کروڑ روپے اپنی جیب میں ڈالا. باڑ میں جائے عمران خان، باڑ میں جائے یہ لوگ، باڑ میں جائے یہ ملک. اپنا الو سیدھا کرو، اپنا آپ سوارو، اپنی نسلیں سوارو. یہ ملک کا تو پہلے ہی بیڑا غرق اور مزید ہونے دو. چھوڑو جی، ان لوگوں کی کیا ویلیو ہے، ان کی نظر میں کیا حیثیت ہے آپ لوگوں کی. دوبارہ آپ لوگوں کو دیکھے نا، آپ لوگوں نے ان بے ضمیروں کی لوٹوں کی شکلیں یاد رکھنی ہیں آپ لوگوں نے، اور دنیا کے اندر عبرت بنا دینا. آپ لوگ یقین مانے مثال بنا دینا ان لوگوں کو، تاکہ کوئی جرت نہ کرے اس طرح کی اس ملک کے ساتھ، ایک اپنے لیڈر کے ساتھ جو لاکھوں لوگوں نے ان کے اوپر ٹرسٹ کر کے ووٹ دیا ہے، وہ دوبارہ لوٹا نہ بنے، وہ دوبارہ اپنا ضمیر نہ بیچے. جس طرح آپ لوگوں نے 8 فروری کے الیکشنوں میں کیا تھا. فیصلہ آباد اگر میں بات کر لوں نا، راجہ ریاض اپنے پولنگ اسٹیشن سے نہیں اس کو جیتنے دیا ان لوگوں نے. یہ حال کیا ہے. آج کسی شادی میں نہیں جا سکتا، باہر لوگوں میں نہیں نکل سکتا. لوگوں نے بتایا ہے